अस्सलाम वालेकुम। आज का एक नया टॉपिक और दिलचस्प मौजू है जादू और कुरान। जादू क्या है और कुरान से वो कैसे उसको ख़त्म किया जा सकता है। तो सबसे पहले जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो जादू और कुरान करीम के आईने में तो सूरह नंबर 13 और आयत नंबर 31, अगर कोई पढ़ने की चीज़ होती जिसके साथ पहाड़ चलाए जा सकते, या इसके साथ ज़मीन की मसाफत किता की जा सकती, या इसके साथ मरदूस से बातें की जा सकती, तो इस कुरान के साथ भी ऐसा हो सकता था। जादू या काला इल्म। जादू को काला इल्म भी कहा जा सकता है और इसकी ये तारीफ़ बताई जाती है कि मुख्तलिफ़ किस्म के कुछ अल्फाज हैं जो कई मखसूस तरीक़ों के साथ उल्टे सीधे पढ़े जाएं तो दुश्मन ख़तरनाक किस्म की बीमारियों में मुब्तला होकर हलाक हो जाता है। अस्तग़फिरुल्लाह। ऐसा काला इल्म जानने वालों को जादूगर या आमिल कहा जाता है। नीज़ ये भी मशहूर है कि बड़े जादूगर और जादूगरनियाँ आदमी को घोड़ा और घोड़े को मक्खी और मच्छर वगैरह बना सकते हैं। यह आप लोगों ने अक्सर सुना होगा और ये हकीकत भी है। आजकल लोग बहुत इस शोबे में आ रहे हैं। जादू टोने में लोगों का ईमान कम होता जा रहा है इस्लाम के बारे में। लेकिन आगे हम चलते हैं। जादू के ज़रिए मुखालफिन के अज़ाब बेकार और दिमाग माऊफ कर दिए जाते हैं। चुनाचे उलमा रवायत के यहाँ ये सब एक रवायत है कि जादू के असर से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिमाग इस कदर मुतासर हो गया था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद नहीं रहता था कि फ़लाँ काम क्या है या नहीं। चुनाते मोहतरम मदूदी साहब ने तहफ़ीम कुरान जिल्द हश्तम के सफ़ा नंबर 554 पर लिखा है, यानी कि 554 पर लिखा है, सुलह हदीबिया के बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस तशरीफ़ लाए तो मुहर्रम सन 7 में, यानी कि 7 हिजरी में खैबर से यहूदियों का एक वफ़द मदीना आया तो मशहूर जादूगर लिबैद बिन अस्साम से मिला। इन लोगों ने इनसे कहा कि हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू करने की बहुत कोशिश की है, तुम हमसे बड़े जादूगर हो। इस ज़माने में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ एक यहूदी लड़का खिदमतगार था। इससे साज़बाज़ करके हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंघी का एक टुकड़ा हासिल किया गया जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक थे। इन्हीं बालों और कंघी के दंदानों पर जादू किया गया। बाज़ रवायत में है कि लबद बिन असम ने खुद जादू किया और बाज़ में है कि इसकी बहनें इससे बड़ी जादूगरनियाँ थीं, इनसे करवाया गया। इस जादू को एक नर खजूर के गोशा के गुलाफ में रख कर लबैद ने बनी ज़ेक के कुएं की तह में एक पत्थर के नीचे दबा दिया। इस जादू का असर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर होते होते 1 साल लगा। दूसरी शशमाही में कुछ तग़य्युर मजाज महसूस होना शुरू हुआ। आखिरी 40 दिन सख्त और आखिरी 3 दिन ज़्यादा सख्त गुज़रे, मगर इसका ज़्यादा से ज़्यादा असर जो हुआ वो ये था कि खुलते चले जा रहे थे। किसी काम के मुतल्लिक ख्याल फरमाते कि कर लिया है मगर नहीं किया होता था। अपनी अज़वाज के मुतल्लिक ख्याल फरमाते कि इनके पास गए हैं मगर नहीं गए होते। बाज़ औक़ात आपको अपनी ही नज़र पर भी शोबा होता कि किसी चीज़ को देखा था या नहीं देखा होता था। इक़्तिबास ख़त्म हुआ। मोहतरम मदूदी साहब ने इससे आगे लिखा है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर से जादू का असर ज़ायल करने के लिए 1 साल के बाद बारी ताला ने कुरान मजीद की आखिरी 2 सूरतें सूरह फलक और सूरह नास नाज़िल फरमाईं, जिनके विद से हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिमाग से जादू का असर इस वक्त ज़ायल हुआ जब कंघी कुएं में से पत्थर के नीचे से निकलवा कर आज़ाद कर दी गई जिस पर जादू किया गया था। बालगुल कुरान। हम जादू के असर से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिमाग के माऊफ हो जाने की खबर देने वाली दर्जा बाला रवायत को अक्सर गलत मानते हैं। इसके सही या गलत होने का एक अहम असूल पेश करते हैं जिससे हकीकत हाल बखुद निखर कर अयां हो जाएगी। हमारा दावा है कि मज़कूरा बाला किस्म के जादू का दुनिया में वही वजूद ही नहीं।
اس طرح کہ اگر جادو کا وجود ہی نابود ہو جائے تو مندرجہ بالا روایات سے جس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دماغ معاف ہو جاتا ثابت ہوتا ہے کہ از خود باطل، غلط اور من گھڑت افسانہ ثابت ہو جائے گی، اور وہ تمام اعتراضات جو روایت زیر بحث کی روح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور قرآن کریم پر اور خود اللہ تعالیٰ پر وارد ہوتے ہیں از خود ختم ہو جائیں گے۔ پہلے نمبر پر اس روایت سے خود باری تعالیٰ پر یہ اعتراض آتا ہے، اس نے جادو کا اثر زائل کرنے کا جو اہتمام 1 سال کے بعد فرمایا تھا، جادو کا عمل ہوتے ہی کیوں نہ فرمایا تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دماغ اور حافظہ متاثر ہی نہ ہو پاتا۔ جادو کے کھیل، جادو کس نے نہیں دیکھا؟ جو شعبدہ باز مداری قسم کے لوگ سر عام دکھاتے آ رہے ہیں، خالی ہاتھ دکھا کر روپیہ بنا لیتے ہیں، پھر 1 روپے کو توڑ کر عام 2 روپے کا دیتے ہیں، مگر ساتھ کے ساتھ یہ بھی کہتے چلے جاتے ہیں کہ یہ صرف ہاتھ کی صفائی ہے، اگر ہم روپے بنا سکتے تو آپ سے آنا ٹکا ٹکا بھیک نہ مانگ رہے ہوتے، جتنے روپے ان کے پاس موجود ہوتے اتنے بنا کر دکھا دیتے، بالالفاظ دیگر حاضرین کو دھوکہ دیتے ہیں۔ لفظ جادو اور سحر کی لغوی تحقیق کیا ہے؟ جادو فارسی لفظ کا زبان ہے جس کا معنی دھوکہ دہی اور شعبدہ بازی، اور انہی معنوں کے مطابق جادو زبان ہے۔ جادو بیاں، جادو سخن وغیرہ کے محاصرے متشمل ہیں جس سے اس لفظ کی حقیقت حیا ہے۔ جادو زبان یعنی کہ جادو بیاں اور جادو سخن اس شخص کو کہتے ہیں جو جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ بنا کر پیش کرتے ہیں، اور جو جادو میں ماہر ہو۔ عربی زبان کا لفظ سحر ہے، اس کا معنی ہے جھوٹ، فریب، دھوکہ، اس لحاظ سے سحری کہتے ہیں۔ صبح کا کاذب کو جب رات کے آخری حصے میں ستاروں کی لوح سے دھوکہ لگتا ہے کہ صبح ہو چکی ہے، اسے جھوٹی صبح کہتے ہیں۔ مفتاح الغیات میں سحر کا معنی لکھا ہے فریب دینا یا کسی کو کسی چیز میں مشغول کرنا، دھوکہ دینا۔ سحر کا قرآنی معنی ہے جھوٹ، دھوکہ، فریب۔ اور قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے، جب ان کے پاس حق آ گیا تو انہوں نے کہا کہ یہ سحر جھوٹ اور بلا شبہ ہم اس کا انکار کرنے والے ہیں۔ دیکھیے، سحر کا لفظ حق کی ضد بیان ہوا ہے جیسا کہ قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے۔ پھر ان کے پاس جب ہماری طرف سے حق آ گیا تو انہوں نے کہا نہیں ہے، یہ البتہ کھلا سحر ہے، یعنی کہ کھلا جھوٹ ہے۔ اسی طرح قوم عیسیٰ کے متعلق ارشاد ہوا ہے، فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ قَالُوا هَٰذَا سِحْرٌ مُّبِینٌ۔ پھر جب مسیح ان کے پاس واضح دلیل کے ساتھ آیا تو انہوں نے کہا یہ آیتی تو کھلا سحر یعنی کہ کھلا جھوٹ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخالفین کے متعلق ارشاد ہے، قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے، جب ہم ان پر ہماری خود بیان کرنے والی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو لوگ جو انکار کرتے ہیں، جب ان کے پاس حق آتا ہے تو کہتے ہیں یہ کھلا سحر ہے، یعنی کہ کھلا جھوٹ ہے۔ تو قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے، اور کہتے ہیں یہ ظالم کہ تم پیروی کر رہے ہو مگر ایسے شخص کی جو سحر زدہ ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں جادوگروں کا فریب دینا، قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور پیش کرو اپنی قوت وحی اور ختم کر دے گی جو وہ مصنوعی دلائل دیتے ہیں، یقیناً یہ جھوٹوں کی فریب کاری ہے، وہ فریب دیتے ہیں، یقیناً یہ جھوٹوں کی فریب کاری ہے، وہ فریب ہے جادوگر کا، اور نہیں کامیاب ہو سکتا جادوگر خواہ جس شان سے آئے۔ دوسرا ترجمہ ہے، اور تو اپنی قوت وحی پیش کر، وہ ختم کر دے گی جو مصنوعی دلائل دیتے ہیں، یقیناً یہ جھوٹوں کی فریب کاری نے مصنوعی دلائل دیے ہیں اور جھوٹے کامیاب نہیں ہوتے جہاں سے بھی آئیں۔ پوسٹ کافی لمبی ہو گئی ہے، یعنی کہ یہ میری جو تحریر ہے کافی لمبی ہو گئی ہے، یہ قرآن و حدیث کی طرف سے آپ کو میں نے سارا بتایا ہے جو انہوں نے لکھا ہے۔ اگر آپ کو یہ ٹاپک پسند آیا ہو، کوئی اچھا سا کمنٹ کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا چینل پہ، جو چینل پہ نئے ہیں بیل کے بٹن کلک کیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔